अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। सामीन व नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर एक दफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्रोग्राम तफ़हीमुल मसाइल जारी है और मैं अभी आपको जिहाद के हवाले से बात सुना रहा था कि किस तरह मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब ने और उनके खुलफ़ा ने इस्लाम के लिए, दीन के लिए तो जिहाद को हराम करार दिया, लेकिन अंग्रेज़ गवर्नमेंट की खुशनुदी के लिए मुसलमानों के ख़िलाफ़ ख़ुद खून भी बहाया, लश्कर भी पेश किए और अपना सब कुछ उसके लिए वक्फ़ किया। अभी चंद और हवाले आपकी खिदमत में पेश करने हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की खुशनुदी किस दर्जा मकसूद थी। और मैं पहले भी कह चुका हूँ और फिर अर्ज़ करता हूँ कि जितने ज़ोर के साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट की इताअत, उनका शुक्र मिर्ज़ा साहब ने बयान किया है और उनकी ताईद व नुसरत के लिए जो ज़ोर कलम आज़माया है, शायद अल्लाह की इताअत के लिए और दीन के कामों के लिए वो नहीं। ये अभी आप मुलाज़ा फरमाएँ, ये रूहानी ख़ज़ान जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 373 है। मिर्ज़ा साहब क्या लिखते हैं कि चूँकि इन दोनों कौमों से मुराद अंग्रेज़ और रूस हैं, इसलिए हर एक सआदतमंद मुसलमान को दुआ करनी चाहिए कि उस वक्त अंग्रेज़ों की फ़तह हो, क्योंकि ये लोग हमारे मोहसिन हैं और सल्तनत बरतानिया के हमारे सर पर बहुत एहसान है। सख्त जाहिल और सख्त नादान और सख्त नालायक वो मुसलमान है जो इस गवर्नमेंट से कीना रखे। अगर हम इनका शुक्र न करें तो फिर हम खुदा ताला के भी नाशुक्र गुजार हैं, क्योंकि हमने जो इस गवर्नमेंट के ज़ेर साया आराम पाया और पा रहे हैं, वो आराम हम किसी इस्लामी गवर्नमेंट में भी नहीं पा सकते। तो जहाँ तक ये बात है कि गवर्नमेंट वहाँ जब कायम थी, अंग्रेज़ गवर्नमेंट, अच्छा सिस्टम सुना जाता है, लिखा जाता है, लोगों को सहूलतें भी थीं, लेकिन जिस तरह उन्होंने गासबाना मुसलमानों के मुल्क पर कब्ज़ा किया और मुसलमानों को जबर व इस्तिबदाद के साथ दबा के रखा और कई ऐसे खून रेस वाक़यात पेश आए कि सैकड़ों की तादाद में मुसलमानों को गोलियों से भून दिया, मिर्ज़ा साहब को वो बिल्कुल याद नहीं है। सिर्फ एहसानात याद है, क्योंकि इन पर सिर्फ एहसानात ही थे, नबूवत भी उन्हीं का एहसान था, सब कुछ उन्हीं का दिया हुआ था। और जैसे कहते हैं कि जिसका खाएं उसी के गीत गाएं, इसके मुताबिक वो पूरी ज़िंदगी उन्हीं के गीत गाते रहे। और ये रूहानी ख़ज़ान जिल्द नंबर 15 है और सफ़ा नंबर 387 है। एक हजूर गवर्नमेंट आलिया में एक आजज़ाना दरख्वास्त है ये, और ये आजज़ाना दरख्वास्त जो है बहुत लंबी चौड़ी है और इसमें मिर्ज़ा साहब ने जो कुछ लिखा है, एक तो ये कि जो लोग अंग्रेज़ गवर्नमेंट की इताअत करेंगे मुसलमान, वो फरिश्ते बन जाएंगे। ये इसी ख़त में लिखा है। ये सफ़ा नंबर 492 पर आप देखें, मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि जो लोग इंग्लिश गवर्नमेंट की खिदमत करेंगे, इताअत करेंगे, तो वो फरिश्ते बन जाएंगे। आप हर मुसलमान जानता है कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की कितनी मुक़द्दस और पाकीज़ा मखलूक है और उनका ज़िक्र किस अंदाज़ में किया जाता है और किस पैराए में किया जाता है। लेकिन मिर्ज़ा साहब के नज़दीक जो सल्तनत बरतानिया की खिदमत करेगा और उनका शुक्र अदा करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको फ़रिश्तों का मकाम दे देगा। ये नबूवत का पैगाम है और ये थी वो नबूवत जिसकी तरफ लोगों को बुलाया जा रहा है और जिस पर बात हो रही है। बहरहाल ये सफ़ा नंबर 192 पर अगर किसी के पास किताब हो तो वो इसको तलाश कर सकता है, और अगर ना मिले तो मैं इस बात का ज़िम्मेदार हूँ कि जो अंग्रेज़ गवर्नमेंट की इताअत करेगा उसे फ़रिश्तों का मकाम मिलेगा। उसके बाद ये रूहानी ख़ज़ान जिल्द नंबर ये 14 है।
اس میں بھی یہ پوری ایک بہت بڑی درخواست ہے اور اس میں بہت زیادہ قصیدہ گوئی کی گئی ہے انگریز گورنمنٹ کے لیے۔ لکھتے ہیں کہ یہاں تک کہ اس نے 12 سال تک برابر اس پہلی رائے کے برخلاف کوئی رائے ظاہر نہ کی اور اب دشمنی کے ایام میں مجھے باغی قرار دیتا ہے، حالانکہ یہ اگلے الفاظ قابل سماعت ہیں، حالانکہ میں نے اس محسن گورنمنٹ کی خیر خواہی میں 19 سال تک اپنے قلم سے وہ کام لیا ہے اور ایسے طور سے ممالک کے دور دراز تک گورنمنٹ کی انصاف منشی کی تعریفوں کو پہنچایا ہے کہ میں دعویٰ سے کہہ سکتا ہوں کہ اس کارروائی کی نظیر دوسروں کے کارناموں میں ہرگز نہیں ملے گی۔ زاہد صاحب، آپ امام اہل سنت پر الزام لگا رہے تھے، جہاں مرزا صاحب خود انکار کر رہے ہیں کہ اور کسی کے ہاں یہ کارنامہ نہیں ملے گا جو میں نے سر انجام دیا ہے۔ انگریز گورنمنٹ کی اطاعت، اس کی خوشامد، اس کی چاپلوسی اور پوری دنیا بلکہ پوری زندگی اس کے لیے میں نے وقف کر رکھی، تو یہ کہتے ہیں کہیں اور آپ کو نہیں ملے گی۔ اس کے بعد یہ اشتہارات ہیں اور اس پر یہ حاشیہ ہے، اور حاشیہ جیسے میں نے بتایا تھا کہ قرآن پاک کی آیات کو، یہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 370 ہے، اس کا حاشیہ ہے۔ قرآن پاک کی مشہور آیہ کریمہ ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مکہ میں نازل ہوئی تھی۔ سورہ انفال کی یہ آیت نمبر 33 ہے اہل مکہ کے بارے میں کہ جب تک آپ ان میں موجود ہیں ان پر کوئی عذاب نازل نہیں ہوگا، یا پوری دنیا کے حوالے سے، پوری انسانیت کے حوالے سے کہ جب تک آپ اس میں موجود ہیں، جیسے پہلی قوموں پر عذاب نازل ہوتے تھے، کبھی کوئی طوفان آ گیا، کبھی آسمان سے پتھر برسے اور کبھی ان کو مسخ کر دیا گیا، فرمایا ایسا کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ یہ اس گورنمنٹ کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جب تک میں اس گورنمنٹ میں موجود ہوں اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ تمام امت مسلمہ اس وقت اس استعماری قوت سے آزادی کی کوشش کر رہی تھی اور مرزا صاحب ان کو ضمانت دے رہے تھے کہ خدا نے کہا ہے کہ جب تک میں موجود ہوں اس وقت تک تمہارا کوئی بھی بال بیکا نہیں کر سکتا اور تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ آگے روحانی خزائن جلد نمبر 6 ہے، اس پر بھی بالکل اسی انداز میں اگر ہم اس محسن گورنمنٹ کا شکر ادا نہ کریں یا کوئی شر اپنے ارادہ میں رکھیں تو ہم خدا تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کیا، کیونکہ خدا تعالیٰ کا شکر اور کسی محسن گورنمنٹ کا شکر جس کو خدا تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بطور نعمت کے عطا کرے، در حقیقت یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ کہتے ہیں کہ انگریز گورنمنٹ ہندوستان میں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی نعمت کے طور پر ملی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر اور اس گورنمنٹ کا شکر ادا کرنا دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ تصور کریں کہ کتنے زوردار دلائل کے ساتھ گورنمنٹ انگریز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے، اللہ کے شکر کو ان کا شکر اور اس گورنمنٹ کے شکر کو اللہ کا شکر۔ حالانکہ اسلام تو انبیاء کی یہ شان بیان کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا کہ ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت اور ان کی رضا اللہ کی رضا ہے۔ یہ جلد نمبر 12 ہے اور اس میں کیا لکھتے ہیں، سو اس نے مجھے بھیجا اور میں اس کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے مجھے ایک ایسی گورنمنٹ کے سایہ رحمت کے نیچے جگہ دی جس کے زیر سایہ میں بڑی آزادی سے اپنا کام نصیحت اور واعظ کا ادا کر رہا ہوں۔ اگرچہ اس محسن گورنمنٹ کا ہر ایک پر رعایا میں سے شکر واجب ہے، مگر میں خیال کرتا ہوں کہ مجھ پر سب سے زیادہ واجب ہے، کیونکہ مجھے انہوں نے نبوت دی ہے، کیونکہ یہ میرے اعلیٰ مقاصد جو جناب کیسرا ہند کی حکومت کے سایہ کے نیچے انجام پذیر ہو رہے ہیں، ہرگز ممکن نہ تھا کہ وہ کسی اور گورنمنٹ کے زیر سایہ انجام پذیر ہو سکتے، اگرچہ وہ کوئی اسلامی گورنمنٹ ہی ہوتی۔ تو یہ ایک اور سوال میں چھوڑے جا رہا ہوں کہ اگرچہ اس محسن گورنمنٹ کا ہر ایک پر رعایا میں سے شکر واجب ہے، مگر میں خیال کرتا ہوں کہ مجھ پر سب سے زیادہ واجب ہے۔ یہ مجھ پر سب سے زیادہ کیوں واجب ہے، یہ خاص رشتہ
कौन सा है, इस पर रिसर्च करना होगी, इसका पता लगाना होगा। ये रूहानी ख़ज़ान जिल्द नंबर 3 है और इसमें लिखते हैं कि मेरे नज़दीक वाजिबुत ताज़ीम और वाजिबुल इताअत और शुक्रगुजारी के लायक गवर्नमेंट अंग्रेज़िया है जिसके ज़ेर साया अमन के साथ ये आसमानी कार्रवाई मैं कर रहा हूँ। आसमानी कार्रवाई मैं कर रहा हूँ। हमारे नज़दीक वाजिबुल इताअत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, अल्लाह के रसूल हैं या मुसलमान उलुल अमर जो हैं वो वाजिबुल इताअत हैं। हत्ता कि कोई आम दीनदार आदमी भी वाजिबुल इताअत नहीं है, लेकिन यहाँ कुफ़ार को वाजिबुल इताअत करार दिया जा रहा है, यानी वो ऐसे अहकाम जो इस्लाम के ख़िलाफ़ नाफिज करते हैं उनको भी वाजिबुल इताअत समझा जाए। जो कुछ भी वो करे मुसलमानों पर वाजिब है कि वो उनकी इताअत करे। तो ये जाहिद साहब के तीसरे सवाल का जवाब था। मैंने कहा था कि आप फतावा रिजविया और दीगर इमाम अहले सुन्नत की किताबों में से कोई किताब निकाल कर नज़ीर पेश करें इस तरह की कि उन्होंने गवर्नमेंट इंग्लिश की इस अंदाज में इताअत और चापलूसी का दर्स कौम को दिया हो और इस पर कौम को उकसाया हो। आगे एक और सवाल जिस पर मैं बात करना चाहता हूँ और उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला कॉल्स का सिलसिला शुरू होगा। हमारे पिछले ही किसी प्रोग्राम में ये आज से यानी तीसरा प्रोग्राम जो पीछे गुजरा है जिसमें ये जायद साहब ने सवाल किए थे, उसी में मसरूर साहब या मशहूर साहब, मुझे नाम याद नहीं, उन्होंने कुरान पाक की सूरह मोमिन की एक आयत का हवाला पेश किया था और मैंने वहाँ ये अर्ज़ किया था कि अब कादियानियों की कोशिश ये है कि वो जैसे कहते हैं ना कि हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी ले डूबेंगे। मिर्ज़ा साहब की पेशीन गोइयाँ क्योंकि झूठी साबित हुई हैं, इसलिए वो पूरा सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं कि कुरान और हदीस से साबित करें कि पहले अंबिया की पेशीन गोइयाँ भी झूठी थीं। मिर्ज़ा साहब के कौल में कलाम में क्योंकि तज़ादात हैं, इसलिए उनकी पूरी कोशिश है कि कुरान और सुन्नत से ये साबित करें कि पहले अंबिया के अक़वाल में भी तज़ादात थे। मिर्ज़ा साहब के क्योंकि बहुत सारे झूठ साबित हुए हैं उनकी किताबों से, इसलिए वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पहले अंबिया के झूठ भी वो उनके ख्याल में कि उनके भी झूठ थे और उनको वो पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि अंबिया सारे के सारे सच्चे और उनकी तमाम पेशीन गोइयाँ, उनके मोजज़ात मबनी बरहक और कभी भी वो जो कहते हैं वो उसके ख़िलाफ़ नहीं करते, न हो सकता है। अब इस मकसद के लिए वो साहब जिनका मैंने नाम लिया है, मशहूर साहब थे या मसरूर साहब थे, उन्होंने कहा जी सूरह मोमिन की आयत नंबर 28 पढ़ें। वकाला राजुलुम मिन आल फिरऔना यक्तुमु ईमानहु अतक़्तुलूना राजुलन अन यक़ूला रब्बी अल्लाह वक़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम व इन यकु काज़िबन फ़अलैहि काज़िबुहु व इन यकु सादिक़न युसिबकुम बादुल्लज़ी यइदुकुम इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा मुस्रिफुन कज़्ज़ाब। मैं अपने सामीन व नाज़रीन की खिदमत में इस आया करीमा का मफ़हूम पेश करूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में और फ़िरौन के बारे में ये बात चल रही है कि जब फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कराना चाहा तो फ़िरौन की कौम में से ही एक आदमी था जो खुफिया तौर पर ईमान ला चुका था। पहले तो उसने अपना ईमान छुपाया हुआ था, लेकिन जब उसने देखा कि अल्लाह के नबी को कत्ल करने के मंसूबे बनाए जा रहे हैं तो उसके ईमान ने उसे तड़पा दिया। वो फट पड़ा, बोल पड़ा, कहने लगा कि क्या तुम मूसा को इसलिए कत्ल करना चाहते हो कि वो कहता है कि मेरा अल्लाह एक है, मेरा रब एक है और वो तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से निशानियां लेके आया है। और वो कहता है फिरौनियों को, वो आदमी जिसने ईमान छुपाया हुआ था, वो उनको कहता है इन जाको काज़िबन फ़अलैहि काज़िबुहु, अगर वो झूठ बोल रहा है तो उसके झूठ का वबाल उस पर पड़ेगा, तुम्हें क्या है। व इन जाको सादिक़न युसिबकुम बादुल्लज़ी यइदुकुम, और अगर वो सच्चा है तो फिर वो जो वादे कर रहा है, जो वईदें तुम्हें सुना रहा है, उसमें से कुछ का सामना तो तुम्हें करना पड़ेगा।
इससे कादियानियों ने ये दलील निकाली कि कुछ बाज़ का जो लफ्ज़ है इसका मतलब ये है कि अंबिया के बाज़ वादे जो हैं वो झूठे साबित होते हैं, वो सच्चे साबित नहीं होते। तो ये बहुत बड़ा धोखा है, अंबिया की बहुत बड़ी गुस्ताखी है। पहली बात तो ये कि ये अल्लाह तबारक व तआला का फरमान नहीं है, एक इंसान का कौल अल्लाह तबारक व तआला नकल फरमा रहा कि उसने ये कहा। अब उससे गलती भी हो सकती है, जी अल्लाह तबारक व तआला नहीं फरमा रहा कि उसने जो तुम्हें कहा है उसमें से बाज़ साबित होगा। अल्लाह तबारक व तआला नहीं फरमा रहा, बल्कि वो आले फिरौन में से एक आदमी जो ईमान ला रहा था और ईमान को छुपाए हुए था वो कह रहा है। तो इसलिए अल्लाह का फरमान ये पेश करना कि अल्लाह ने ये कहा है कि अंबिया के सारे वादे नहीं बल्कि बाज़ उसमें से सच्चे होते हैं, ये बहुत बड़ा झूठ है। कुरान पाक में नमरूद के अक़वाल, फ़िरौन की बातें अल्लाह ताला ने नकल फरमाया कि नमरूद ने ये कहा कि मैं ज़िंदा करता हूँ और मैं मारता हूँ। तो क्या उसका मतलब ये आप निकालेंगे कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि नमरूद जो है वो मारता भी है और ज़िंदा भी करता है? उसका कौल नकल किया जा रहा है। तो जहाँ भी उस आदमी का कौल नकल हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला नहीं फरमा रहा। और फिर दूसरी बात ये कि इसकी एक तफसीर मुफस्सिरीन ने ये की है कि बादुल्लज़ी याइदुकुम, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हें दुनिया के अजाब की वईदें भी सुना रहे हैं और आखरत के अजाब की वईदें भी सुना रहे हैं। तो उसमें से बाज़ यानी दुनिया के अजाब की जो वईदें हैं वो तुम्हें यहाँ उनका सामना करना पड़ेगा और आखरत का अजाब वो तो आखरत में होगा। तो दुनिया के हवाले से जो वईदें उन्होंने सुनाई हैं वो गोया एक हिस्सा है, दूसरा हिस्सा आखरत के हवाले से है। तो वो मोमिन आदमी कह रहा है कि जो वईदें उन्होंने तुम्हें सुनाई हैं, जो धमकियाँ दी हैं, जो वादे किए हैं, उनमें से बाज़ यानी दुनिया से जो मुतल्लका हैं उनका सामना तुम्हें मौत से पहले पहले ज़रूर करना पड़ेगा और फिर दूसरे कब्र में और हशर में तुम्हारा मुकद्दर बनेंगे। फिर मैं यहाँ इस वक्त एक हवाला जो तफसीर का पेश कर रहा हूँ, ये तफसीर कबीर है इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाहि अलैह की, जिसे तफसीर राज़ी भी कहते हैं, तफसीर कबीर भी कहते हैं। उसमें ये सारी बातें लिखी हुई हैं और मैं ये खुसूसी तौर पर इसलिए पेश कर रहा हूँ कि मिर्ज़ाई इन्हें 6ठी सदी का मुजद्दिद मानते हैं। मुजद्दिद जो दीन की इस्लाह के लिए आता है, अगर कोई गलती कोताही कहीं दर आई हो दीन में तो उसको भी दूर करता है। ये 6ठी सदी के मुजद्दिद क्या कहते हैं, ये तहरीर स्क्रीन पर आ रही है, आप इसको पढ़ें। अरबी की तहरीर है, अगर किसी को अरबी आती हो। कहते हैं कि अन्नहु काना मिनल वाजिब अन युकाला व इन याकु सादिकन युसिबकुम कुल्लुल्लज़ी जाइदुकुम। होना तो ये चाहिए था कि ये कहा जाता कि अगर वो सच्चा है तो जो उसने कहा है वो सारे का सारा साबित होगा और उसका सामना तुम्हें करना पड़ेगा। लिअन्नल्लज़ी युसीबु फी बाद मा याइदु दूनल बाद हुम अस्हाबुल कहानत वन नुजूम, क्योंकि जिनकी आधी बातें झूठी होती हैं, आधी बातें कोई सच्ची होती है, अक्सर झूठी होती हैं। कहते हैं वो तो नजूमी किस्म के और काहिन किस्म के लोग होते हैं, उनकी बातें झूठी भी होती हैं, सच्ची भी। कोई तुक्का लग जाता है, कोई तीर नहीं लगता। कोई तीर साबित होता है, कोई तुक्का साबित होता है। ये नजूमी और इस किस्म के लोगों की बात है। कहते कि अमर रसूल सादिकुल्लज़ी ला यतकल्लमु इल्ला बिल वही फइन्नहु याजिबु अन यकूना सादिकन फी कुल्ले मा यकूलो। लेकिन अल्लाह का वो रसूल जो वही के अलावा बोलता ही नहीं है, उसकी हर बात सच्ची होती है। वो जो कहता है वो हो के रहता है। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब की तरह उसको धोखा नहीं लगता, कहता कुछ है होता कुछ है, ऐसा नहीं। बल्कि ये फिर
الفاظ یہ اوپر والی لائن جو ہے اس کے یہ الفاظ آپ پڑھیں، امر رسول الصادق، جہاں تک تعلق ہے سچے رسول کا، الذی لا یتکلم الا بالوحی، جو وحی کے علاوہ بولتا ہی نہیں ہے، فإنہ یجب ان یکون صادقا فی کل ما یقول، تو ضروری ہے کہ وہ جو کہے وہ سب کچھ سچا ہو۔ فَكَانَ قَوْلُهُ يُصِبْكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ غَيْرُ لَائِقٍ بِهَذَا الْمَقَامِ، یہاں يُصِبْكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ایک انسان کا قول ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو نقل فرمایا، اس نے غلط انداز میں کہا، اسے پتہ نہیں تھا، وہ نہ تو نبی تھا نہ کوئی مستند اس شریعت کا عالم تھا، بلکہ آل فرعون میں سے تھا، ایمان بھی خفیہ رکھا ہوا تھا، کبھی ہو سکتا ہے حضرت موسیٰ سے ایک آدھ ملاقات بھی ہوئی ہو، وہ نہ مومنوں کی مجلسوں میں بیٹھتا تھا، اپنا ایمان خفیہ رکھ کے فرعون والے جو لوگ ہیں انہی میں رہ رہا تھا، تو اس کے پاس اتنا نالج نہیں تھا، اس کے پاس اتنا ہی نالج تھا جتنا قادیانیوں کے پاس ہے، اور اسی لیے یہ بھی وہی بات کر رہے ہیں جو اس نے کی تھی۔ تو میں یہ بھی کلیئر کر دوں کہ یہ جو کوشش ہو رہی ہے کہ انبیاء کو یہ ثابت کیا جائے کہ ان کی باتیں جھوٹی ثابت ہوتی تھیں، ان کی پیشین گویاں پوری نہیں ہوتی تھیں، تو یہ بہت بڑا ظلم ہے، قرآن میں تحریف ہے۔ سامعین و ناظرین، ابھی آپ کو سکرین پر لائیو نمبر نظر آئے گا، اس پر فون کر کے آپ اپنے سوالات اور جو کچھ میں نے ابھی باتیں کی ہیں ان میں اگر کسی کو کوئی اعتراض ہو، کوئی وضاحت چاہتا ہو کسی قسم کی، میں نے کوئی بات خلاف واقعہ کی ہو، کوئی حوالہ غلط دیا ہو، یہ نہیں کہ کوئی صاحب آ جائیں فلاں صفحہ آپ پڑھیں وہ دیکھیں اس میں یہ لکھا ہے، میں اس کی ذمہ داری نہیں لوں گا۔ میں نے جو صفحات پیش کیے ہیں، جو حوالے پیش کیے ہیں، اگر ان میں کوئی غلطی ہو تو آپ وہ پیش کر سکتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط کہا ہے، اور پھر یہ بھی نہیں کہ بس مبہم سی بات آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ نے جتنا کچھ کہا ہے جھوٹ کہا ہے، آپ نے ایک بات بھی سچی نہیں کی، لیکن یہ نہیں بتانا کہ وہ جھوٹ کون سا ہے۔ جیسے وہ ایک لطیفہ ہے کہ کسی صاحب نے کوئی پکچر بنائی تھی اور اس کو چوراہے پر لٹکا دیا اور نیچے لکھ دیا کہ جہاں جو غلطی ہو اس پر نشان لگا دے، اس کا جو حصہ غلط ہو اس پر نشان لگا دے۔ جب اگلے دن آیا تو پوری تصویر پر نشانات لگے ہوئے تھے، ہر طرف یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، کراس۔ حیران ہو گیا کہ عجیب بات ہے، میں نے اتنی محنت کی، شب و روز لگائے، لیکن اتنی غلطیاں، اتنی یہ ناکام میری کوشش۔ پریشان ہوا، کسی سیانے کے پاس گیا کہ میں نے اتنی عظیم تصویر بنائی تھی، اتنی محنت کی تھی، اس طرح چوراہے پر لگائی تو لوگوں نے اس کو بالکل مسترد کر دیا ہے، کہتے ہیں سب کچھ غلط ہے۔ تو میں اب کیا کروں، میری تو محنت ضائع ہو گئی۔ تو سیانے نے کہا کہ تم نے لکھا کیا تھا؟ کہنے لگے میں نے نیچے لکھا تھا کہ جو غلط ہو اس پر نشان لگا دیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں، تم سے غلطی ہوئی ہے، اس کے نیچے یہ لکھو کہ جہاں غلطی ہے اس کی اصلاح کر دیں، جہاں غلطی ہے اس کی اصلاح کر دیں۔ اس نے پھر وہی تصویر، اس کی ایک کاپی نکالی اور اس کو چوراہے پر لگا دی اور نیچے لکھ دیا کہ اس میں جو غلطی ہو اس کی اصلاح کر دیں۔ تو اگلے دن آیا تو تصویر بالکل اسی طرح صاف شفاف کھڑی تھی، کسی نے نہ کہیں نشان لگایا ہے نہ کہیں اصلاح کی ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہمارے کالرز کرتے ہیں، آپ نے جھوٹ بولا ہے، آپ جھوٹ کے ماہر ہیں، یہ ہیں وہ ہیں۔ پوچھیں جی کون سا جھوٹ بولا ہے، تو پھر آئیں بائیں شائیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو ایسا نہ کریں، بات ٹو دی پوائنٹ کریں۔ اور میں نے اگر کوئی خلاف واقعہ بات کی، انسان ہوں، غلطی بھی ہو سکتی ہے، تو میں اس پر آپ کا شکریہ ادا کروں گا اگر آپ میری اصلاح کر دیں کہ فلاں حوالہ آپ نے غلط دیا ہے،
اس کو غلط انداز میں انٹرپریٹ کیا ہے اور اس کی تعبیر صحیح نہیں پیش کی تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا۔ بہرحال اس وقت ہماری جو بات ہو رہی تھی سورہ مومن کی آیت نمبر 28 پر، تو میں یہ دعوت دوں گا کہ آپ اس کی تفسیر جو ہے وہ دیکھیں مختلف کتب تفسیر میں، اور پھر مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہاں بعد جو ہے وہ کل کے معنی میں ہے، یعنی وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُمْ كُلُّ الَّذِي يَعِدُكُمْ، اگر حضرت موسیٰ سچے ہیں تو پھر جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں وہ سچ ثابت ہوگا۔ اور پھر مفسرین نے امام فخر الدین رازی، امام جلال الدین سیوطی، حافظ ابن کثیر، مفسر قرآن محمود آلوسی، دیگر تمام مفسرین نے یہ بھی بتایا ہے کہ بعض کل کے معنی میں عربی لغت میں استعمال ہوتا ہے، اور اس کی بہت ساری مثالیں، بہت سارے عربی شعراء کے حوالے انہوں نے پیش کیے ہیں۔ تو ایک اس کی یہ تعبیر ہو گئی، تفسیر ہو گئی کہ یہاں بعد الذی، بعد جو ہے وہ کل کے معنی میں ہے، اور انبیاء کا ہر قول سچا ہوتا ہے، نبی کا کوئی قول جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ جو کہتا ہے وہ ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ وہ کہے کچھ اور ہو کچھ اور جائے۔ ایسا ہاتھ کسی نجومی کے ساتھ، کسی شعبدہ باز کے ساتھ قدرت کر سکتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا۔ اور پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان نہیں ہے، کسی نبی کا قول نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آل فرعون میں سے ایک بندے کی کلام کو نقل فرما رہا ہے، جہاں کہ آل فرعون میں سے ایک آدمی جس نے اپنا ایمان چھپا رکھا تھا، اس نے یہ کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تم قتل نہ کرو، اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر ہوگا۔ یہاں میں ایک اور بات بھی کر دوں سامعین و ناظرین کی اطلاع کے لیے، وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَاذِبُهُ، اس سے قادیانی اور دیگر باطل پرست لوگ ایک مفہوم یہ بھی نکالتے ہیں کہ اگر کوئی جھوٹا نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے تو کسی کو کیا پڑی کہ وہ اس سے مناظرے کرے، اس کا مقابلہ کرے اور اس کو راستے سے ہٹانے کی یا راستے پر لانے کی کوشش کرے۔ تو کہتے ہیں قرآن کہتا ہے وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَاذِبُهُ، اگر وہ جھوٹا ہے تو تم اسے چھوڑ دو، اس پر اس کے جھوٹ کا وبال ہے۔ تو ایسی بات نہیں ہے، جھوٹے کے جھوٹ کا وبال صرف اسی پر نہیں ہوتا بلکہ پوری قوم پر ہوتا ہے، معاشرے کے لوگوں پر ہوتا ہے۔ یہ بات جو ہے، یہ جو جملہ ہے، یہاں اس کو سیاق و سباق میں دیکھیں کہ وہ آدمی بات کر رہا ہے خصوصی طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے، اسے یقین ہے کہ وہ سچے ہیں اور وہ ان کو بچانا چاہتا ہے، اس لیے کہہ رہا ہے کہ اگر تم فرعونی ان کو جھوٹا سمجھتے ہو تو تم انہیں چھوڑ دو، ان کے جھوٹ کا وبال انہی پر ہوگا۔ اس کے دل میں تو یقین ہے کہ وہ سچا ہے اور اس کی کسی بات سے کسی انسان کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا اور نفع ہی نفع ہوگا۔ تو اس لیے اس کی یہ تعبیر کرنا وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَاذِبُهُ کہ جھوٹے کو چھوڑ دیا جائے، اس کی مہاریں نہ پکڑی جائیں، وہ جو چاہے کرتا پھرے، اس کے جھوٹ کا وبال اس پر ہوگا۔ کسی کو کیا پڑی ہے کہ اس کے خلاف پروگرام کرے اور لوگوں کو بتائے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے اور تمہیں گمراہ کر رہا ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو میں عرض کروں کہ ایسا اس کا یہ مفہوم نہیں ہے، بلکہ یہ خصوصیت کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بات ہے، اور وہ جو ایماندار آدمی تھا آل فرعون میں سے، اسے یقین تھا کہ آپ سچے ہیں، تو وہ فرعونیوں کو کہہ رہا ہے کہ تم اگر اسے جھوٹا سمجھتے ہو تو تم انہیں چھوڑ دو، اس سے تمہیں کوئی نقصان
नहीं होगा। अगर कोई नुकसान हुआ तो इसी पर होगा। तो सामीन और नाज़रीन, अब इंतज़ार है आपकी कॉल्स का। पिछले दिनों एक साथी ने फ़ोन करके बड़ा इस पर एहतजाज किया था कि आप कॉल्स का बहुत कम टाइम देते हैं, ज़्यादा आप बोलते रहते हैं और आखिर में हमें थोड़ा सा टाइम देते हैं। लेकिन आज अभी आपको टाइम दिया जा रहा है लेकिन कोई कॉलर नहीं आ रहा। मालूम नहीं नाराज़ हो गए हैं या कोई और वजह है। तो बहरहाल जब तक कोई कॉलर नहीं आता सामीन और नाज़रीन, मैंने जो पूरी आज की गुफ्तगू की है उसका ख़ुलासा भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा और कॉलर्स का भी इंतज़ार रहेगा। लेकिन अभी हम एक मुख्तसर सी ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात होती है और यकीनन कोई कॉलर हमारे साथ होगा और उससे हम बात करेंगे।